शुरू करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। तमाम तारीफ़ें मेरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं। खौफनाक कहानियों के मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे और मेरे चैनल की खौफनाक कहानियों को बहुत पसंद भी करते होंगे। आज आप लोगों के लिए मैं बहुत डरावनी कहानियाँ लाई हूँ जिन्हें आप लोग बहुत पसंद करेंगे। कहानी शुरू करने से पहले आयतल कुर्सी पढ़ लें और हेडफोन्स लगा लीजिए क्योंकि आज की कहानी बहुत डरावनी है। सिलसिला शुरू करते हैं आज की कहानियों का। आज की कहानी महविश शेयर कर रही हैं लाहौर से। महविश कहती हैं, हम लोग लाहौर के रहने वाले हैं। आज आपके साथ हम लोगों की ज़िंदगी की एक खौफनाक कहानी शेयर करूंगी। ये आज से तकरीबन 15 साल पुरानी बात है। हम लोग लाहौर बादामी बाग में हम लोगों ने एक घर लिया। रेंट पर वो घर था। घर जो था खासा पुराने दौर का बना हुआ था। उस घर में दाखिल होते साथ ऐसा एहसास होता था कि जिस तरह से हम किसी तारीखी मकाम पर आए हुए हैं। वहाँ की दीवारें, वहाँ के झरोखे, वहाँ की वो तंग सीढ़ियाँ इस बात की निशानी थी कि वो घर पुराने लाहौर की याद दिलाता है। बहरहाल हम लोगों ने वो घर रेंट पर ले लिया। हम लोग वहाँ पर शिफ्ट हो गए। हम लोग खुश थे। हम लोग अम्मी अब्बू, मेरे 2 भाई और हम 2 बहनें, 4-6 लोग थे हम लोग। गर्मियों का मौसम था। उस घर में दरख्त भी लगे हुए थे। शाम के टाइम हम लोगों को आदत थी, हम लोग छत पर सोते थे शुरू से। लेकिन यहाँ पर जैसे सहन खासा खुला था तो अब्बू कहने लगे कि छत पर सोने के बजाय क्यों ना हम लोग सहन में चारपाइयाँ बिछा लेते हैं। सीढ़ियों से सुबह सुबह नीचे उतरना, सीढ़ियाँ बहुत तंग हैं, चारपाइयाँ भी ऊपर नहीं चढ़ाई जाएंगी। तो ऐसा करते हैं, हम लोग नीचे सहन में ही चारपाइयाँ बिछा लेते हैं। अम्मी ने भी कहा कि ठीक है। अभी पहला दिन था, कुछ सामान जोड़ लिया था, कुछ जोड़ने वाला था। चारपाइयाँ बिछाई, बाहर से खाना आया, खाना खाया, कुछ किचन का सेटअप अभी शुरू किया था। चाय वगैरह मैंने बनाई, सबने पी। तकरीबन 11:30 पौने 12 बजे का टाइम था। हम लोग सहन में बैठे बातें कर रहे थे। तभी मेरी बहन कहती कि आओ ऊपर चलते हैं। अम्मी ने कहा कि नहीं, रात बहुत हो गई है, अब सोना है, अब सो जाओ। मैंने उसे कहा कि कल चलेंगे ऊपर। कहती ठीक है। हम लोग लेट गए चारपाइयों पर। मेरे भाई जो थे वो दोनों वो भी आकर सो गए। पहले दिन तो उस घर में हम लोगों को महसूस ही नहीं हुआ। बड़ी नॉर्मल नींद आई, बल्कि बड़ी पुरसुकून नींद आई, क्योंकि दरख्तों की वजह से वहाँ पर कुछ जरा मौसम ठीक था। अच्छी हवा भी चलती रही और बहुत ज़्यादा गर्मी महसूस नहीं हुई। सुबह जाके रूटीन के काम शाम किए, घर को सेट किया। शाम के टाइम में मेरी बहन ऊपर गई। सीढ़ियों के बिल्कुल साथ, अभी सीढ़ियाँ ख़त्म नहीं होती थी, बिल्कुल ऊपर वाली सीढ़ियों के पास एक कमरा था। उसका दरवाज़ा भी सीढ़ियों में ही था। छोटा सा कमरा था वो। उसको हम लोगों ने खुला हुआ था। वो एक हिस्सा उसका, दूसरा हिस्सा उसका खोला, अंदर जाकर देखा, अंदर से सफाई वगैरह की। हम लोगों ने वहाँ पर कुछ सामान वगैरह रख दिया जो हमारे इस्तेमाल का नहीं था, क्योंकि हमारा सामान ज़्यादा था। उसके बाद हम लोग छत पर गए, छत को साफ किया। छत भी ऊपर से बहुत प्यारा था। छत के ऊपर भी दरख्त की एक तरफ से छाँव आती थी। तो मेरी बहन कहती कि शाम को ऊपर आकर हम लोग बैठेंगे, मुझे वो बहुत अच्छे लगते हैं ऐसे बड़े छत खासा बड़ा था। मैंने उसे कहा कि हाँ, मुझे भी बड़े अच्छे लगते हैं। इसी तरह से हम लोगों ने काम किए सारा दिन। शाम का खाना वगैरह बनाया तो हम दोनों बहनें छत पर चली गई। छत पर हम लोग गए भी, हम लोग वॉक कर रही थी। थोड़ी देर गुजरी तो वो कहने लगी मैं पानी पी कर आती हूँ और खाने की कोई चीज़ लेकर आती हूँ। मैंने उसे कहा कि ठीक है, जाओ ले आओ। अभी मैं छत पर वॉक कर रही थी, एकदम से मुझे बिल्ली के बोलने की आवाज़ आई। मैंने पीछे पलट कर देखा तो कोने में एक सफ़ेद रंग की बिल्ली बैठी थी। बिल्ली बहुत खूबसूरत थी। उस बिल्ली को देखकर मुझे बहुत ज़्यादा उस पर प्यार आया। मैं उस बिल्ली के पास चली गई तो मैंने जाकर, उस छत के ऊपर भी एक बल्ब जल रहा था, बिल्ली के पास जाकर जैसे मैं बिल्ली के करीब जाने लगी, वो बिल्ली मुझसे डरी ही नहीं, वरना जो
इस तरह से बिल्लियाँ होती हैं, वो डर के भाग जाती हैं। बिल्ली वहाँ पर बैठी हुई थी, मैं उसके ऊपर हाथ फेरने लगी, उसे प्यार करने लगी। जब मेरी बहन है, मैंने उसे कहा देखो कितनी प्यारी बिल्ली है, कहती हाँ ये तो वाइट कलर की बिल्ली है। मैंने कहा कि रुको मैं इसके लिए दूध लेकर आती हूँ। वो भी मेरे साथ आई, हम लोग नीचे आई, दूध लेकर आई। जब हम लोग ऊपर आ रहे थे, बिल्ली बिल्कुल सीढ़ियों के दरमियान में झांक रही थी। ऊपर जाकर हम लोगों ने दूध का प्याला रखा, वो दूध पीने लग गई और ऐसे हम लोगों के साथ साथ चलने लग गई। जिस तरफ मैं थी मेरे साथ साथ वो बिल्ली चल रही थी। इसी तरह से थोड़ी देर गुजरी, हम लोग नीचे आ गए। अम्मी को बताया बड़ी प्यारी बिल्ली है ऊपर। तो अम्मी ने कहा कि बस छत पर ही रखना, नीचे लाने की जरूरत नहीं है, फिर ये शोर बहुत मचाती है, सोने नहीं देती। मैंने कहा कि ठीक है। रात हो गई, हम लोग लेट गए सोने के लिए, सब सो गए। एकदम से मुझे ऐसा लगा कि मेरे पाँव वाली साइड पर कोई बड़ी सॉफ्ट सी चीज़ है, बाल से मुझे महसूस हुए। मैं एकदम डर गई। मेरी आँख, जैसे मैंने आँख खोली, सर ऊपर करके देखा, वही बिल्ली थी वाइट कलर की, मेरे पैरों की तरफ बैठी थी चारपाई पर चढ़ के। एकदम मैं डर गई थोड़ी सी। वो जब मैंने पाँव से पीछे किए तो बिल्ली ने नीचे छलांग लगा दी और आकर मेरी चारपाई के नीचे बैठ गई। और वो बिल्ली मेरी चारपाई के नीचे बैठकर नीचे से जिस तरह से मुझे हाथ मार रही थी, अक्सर ये जानवरों में आदत होती है, वो नीचे से ऐसे हाथ मार रही थी बिल्ली। मैंने जो ही झांक कर देखा, बिल्ली नहीं थी। बिल्ली गायब हो गई, पता नहीं भाग गई, गायब हो गई, मुझे नजर नहीं आई। मुझे लगा कि शायद ऊपर चली गई है। मैं फिर सोने लगी। अभी थोड़ी देर गुजरी, मुझे ऐसा लगा मेरे कंधे के ऊपर आकर किसी ने, जैसे हम हाथ से किसी को थपथपाते हैं जगाने के लिए, कोई सोया हुआ हो तो कंधे को पकड़कर हिलाते हैं कि अगला बंदा जाग जाए, ऐसे मुझे किसी ने जगाया। एकदम से ऐसे उठी और मैंने पीछे पलट कर देखा, पीछे कोई भी नहीं था। मुझे बहुत ज़्यादा हैरानगी हुई कि मुझे किसने जगाया है। मैंने चारों तरफ देखा, सब सोए हुए थे, पंखा चल रहा था और पंखे की इतनी तेज आवाज़ थी, लेकिन बिल्ली तो कहीं भी नहीं थी, ना ही कोई मुझे जगाने वाला था। मुझे लगा शायद मेरा वहम होगा, शायद मेरे दुपट्टे का पल्लू ना उड़ा हो। अब मैं अपने दिल को तसल्लियाँ देने लगी। मैंने फिर करवट ली और आंखें बंद कर ली। अभी 2 से 3 मिनट ही गुजरे होंगे, मेरे कंधे से किसी ने पकड़कर बहुत जोर से मुझे हिलाया। मैं डर गई और एकदम मेरे मुंह से निकला, कौन है? मुझे बिल्ली की आवाज आई। पंखे की आवाज, जैसे मैंने बताया, बहुत तेज थी। बिल्ली की आवाज आई और मैं घबरा गई कि बिल्ली तो ऐसे नहीं जगा सकती। फिर मुझे जगाया किसने है? मैंने देखा तो मुझे बिल्ली है बिल्कुल सामने सीढ़ियों की तरफ बैठी हुई थी और म्याऊं म्याऊं कर रही थी। बिल्कुल उसकी इतनी मध्यम आवाज थी, इतनी मध्यम आवाज थी, जैसे वो बारीक सी आवाज में बोल रही थी। मैं फौरन से आयतुल कुर्सी पढ़ने लग गई। जब मैंने आयतुल कुर्सी पढ़ी, बिल्ली की आवाज आना बंद हो गई और ऐसे लगा कि वो बिल्ली शायद ऊपर चली गई है। हम लोग सो गए। सुबह जब हम लोग जागे, मेरे बाजू में बहुत दर्द हो रहा था। मैंने अम्मी से कहा कि अम्मी, मुझे रात को बड़ा अजीब लगा है, ऐसे लगा जैसे मुझे नींद से किसी ने जगाया, मेरे कंधे से किसी ने ऐसे जोर से हिलाकर। अम्मी ने मुझे कोई काम कहा तो मैं कुछ चीज़ उठाने लगी तो मेरे मुंह से जैसे तकलीफ के मारे हाय निकला। तो अम्मी कहती क्या हुआ है तुम्हें? तो मैंने उन्हें बताया मेरे बाजू में और कंधे में बहुत दर्द हो रहा है। अम्मी ने पूछा कि तुमने ऐसा कौन सी चीज़ उठाई है भारी जो तुम्हें दर्द हो रहा है? तो मैंने उन्हें कहा कि ऐसा तो कुछ नहीं उठाया, लेकिन रात को किसी ने ऐसे लगा मुझे जगाया है। अम्मी कहने लगी बस करो, ये तुम लोग हर वक्त देखती रहती हो, हॉरर मूवीज देखती हो तुम लोग, हॉरर बुक्स पढ़ती हो, ये उन्हीं चीज़ों का असर तुम लोगों के दिमाग पर है। किसी ने भी नहीं जगाया, किसने जगाना है तुम्हें? मैंने उन्हें कहा नहीं अम्मी, मैं सच कह रही हूँ। थोड़ा सा मुझे अजीब सा लगने लगा कि क्यों मुझे किसने ऐसे किया, आज तक तो जिंदगी में ये काम हुआ नहीं है। इसी तरह से फिर दिन भर सेटिंग वगैरह की, अपना और अपनी बहन का कमरा सेट किया, अम्मी वगैरह का एक कमरा था, एक ड्राइंग रूम सेट किया, एक स्टोर रूम था, किचन के काम किए। शाम हो गई, एकदम बड़ी तेज आंधी सी चलने लगी। तो अम्मी ने कहा कि जाओ, ये जो सीढ़ियों वाला दरवाजा है बहुत जोर जोर से ये जैसे बंद हो रहा है, तो इसको खुल रहा है, बंद हो रहा है, टूट ना जाए, इसको बंद करो। आंधी बहुत तेज थी। मैं गई सीढ़ियों में ऊपर। जब मैं सीढ़ियों में ऊपर गई
تو ابھی میں دروازہ بند کر ہی رہی تھی، ایک دم سے میرے ذہن میں بلی کا خیال آیا کہ وہ بلی بھی شاید اندر بلی نہ ہو۔ میں تھوڑی سی آگے گئی، میں نے اس کمرے میں لائٹ جلا کر دیکھا، بلی نہیں تھی۔ جیسے میں پیچھے پلٹی، دروازہ بند کیا، ایک دم سے بلی، وہی وائٹ کلر کی بلی سیڑھیوں میں آ کر بیٹھ گئی۔ میں تو ایسے ایسے دیکھ کے ڈر گئی، اور وہ بلی مجھے یوں دیکھ رہی تھی، ایسے وہ عجیب نظروں سے مجھے دیکھ رہی تھی کہ جس طرح سے وہ شاید میرا انتظار کر رہی تھی، یا شاید اس بلی کو پتا تھا کہ میں نے آنا ہے۔ مجھے خیال آیا کہ چلو میں اسے دودھ ڈال دیتی ہوں۔ میں نے اس بلی سے کہا کہ رکو، میں تمہیں دودھ ڈال دیتی ہوں۔ وہ بلی اپنی جگہ سے ہلی نہیں۔ میں نیچے آ گئی، میں نے فوراً ایک کپ میں دودھ لیا اور چھت پہ چلی گئی۔ چھت پر گئی، جس باؤل میں میں نے اسے دودھ ڈال کے رکھا تھا، وہ ہوا بہت تیز آندھی تھی، وہ سامنے کونے میں پڑا تھا۔ میں گئی، میں نے وہ باؤل اٹھایا، اس میں نے دودھ ڈال دیا۔ جس وقت میں دودھ ڈال کر پیچھے ہٹی، مجھے ایسے لگا میرے پیچھے کوئی کھڑا ہوا ہے۔ میں تو اپنے دھیان میں اٹھ کر پیچھے، میں پوری طرح سے میں کسی سے ٹکرائی۔ جو بھی تھا وہ، اس کی ہائٹ خاصی لمبی تھی۔ اتنی تیز شدید آندھی تھی، مجھے کچھ دکھائی بھی نہیں دے رہا تھا، مٹی اتنی زیادہ تھی، مجھے ایسے لگا میں کسی سے ٹکرائی ہوں۔ میں نے پیچھے پلٹ کر دیکھا، چھت پر کوئی بھی نہیں تھا۔ وہ بلی ابھی بھی مسلسل ایسے مجھے دیکھ رہی تھی۔ میں نے دودھ کا پیالہ اٹھا کر سیڑھیوں میں ایک کونے میں رکھا اور کہا کہ یہ دودھ پی لو۔ جیسے وہ میری ہر بات سن رہی تھی، مان رہی تھی، وہ دودھ پینے لگ گئی۔ میں نیچے آ گئی۔ اب میں نے امی کو نہیں بتایا کہ شاید ان کو میرا وہم ہی لگے گا، میں نے کسی کو کچھ بھی نہیں بتایا۔ آج جیسے موسم بہت خراب تھا، ہم لوگ کافی دیر برآمدے میں بیٹھے رہے، صحن میں بیٹھے رہے، کھانا کھانا تھا کیونکہ آندھی چل رہی تھی، مٹی بہت زیادہ تھی، تو ہم لوگوں نے کھانا کمرے میں کھایا۔ میں نے چائے بنائی۔ جس طرح میں چائے کچن میں بنا رہی تھی تو مجھے بار بار ایسے لگا جیسے کچن کے دروازے سے کوئی جھانک کر مجھے دیکھ رہا ہے۔ 2 سے 3 بار مجھے ایسا لگا کچن کے دروازے سے کسی نے جھانک کر دیکھا ہے۔ میں فوراً سے کمرے میں گئی اور میں نے سب سے پوچھا کہ کون کچن کے دروازے میں جھانک رہا ہے۔ کوئی بھی نہیں تھا۔ بھائی دونوں گھر سے باہر تھے، میری سسٹر جو تھی وہ کمرے میں پڑ رہی تھی، اور امی ابو ٹی وی دیکھ رہے تھے۔ میں پھر آ گئی، میں نے کہا شاید یہ پردہ اوڑا ہوگا۔ اسی طرح سے اسی رات کی بات ہے، بڑی تیز بارش شروع ہو گئی۔ ہم لوگ کمروں میں ہی سو رہے تھے۔ جیسے میں نے بتایا کہ ایک کمرے میں امی ابو بھائی وغیرہ تھے، ایک کمرے میں ہم دونوں بہنیں تھیں۔ ہم لوگوں نے کھڑکیاں بھی کھولی ہوئی تھیں اور دروازے بھی کھولے ہوئے تھے۔ باہر بہت تیز بارش برس رہی تھی۔ اسی تیز بارش میں مجھے بارش بہت اچھی لگتی تھی، اور جس رات بارش ہوتی تھی مجھے بالکل نیند نہیں آتی تھی، میں بارش کی آواز سنتی رہتی تھی۔ تھوڑی دیر کے بعد لائٹ چلی گئی۔ اب ہم لوگوں کے اس گھر میں بھی نہ تو کوئی جنریٹر وغیرہ تھا، نہ کوئی یو پی ایس تھا۔ میں نے سوچا اٹھ کر ایک کینڈل جلا کر رکھ لیتی ہوں۔ کینڈلز تھی میرے پاس۔ کینڈلز شروع سے ہم لوگ کچن میں جب گروسری کرتے تھے تو ہم لوگ کینڈلز لے کر آتے تھے کہ کبھی بھی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ میں جیسے اٹھی، اندھیرے میں دیوار کو ٹٹولتے میں کچن تک گئی، وہاں سے میں نے کینڈل نکالی۔ جس وقت میں نے کینڈل نکالی، اب میں کینڈل کو جلا کر واپس پلٹی تو پیچھے کچن کے دروازے میں کوئی کھڑا تھا۔ وہی بھاری بھرکم وجود، قداور، بہت اونچا قد۔ ہمارے گھر میں یہ جسامت اور ہائٹ کسی کی بھی نہیں تھی۔ میرے بھائیوں کی بھی ہائٹ اچھی تھی، لیکن یہ بہت ایکسٹرا ٹال تھا۔ تو میں پوچھنے لگی کون ہے یہاں پر؟ میں نے پوچھا تو میرے سامنے جیسے کوئی اس صحن کی طرف کوئی گیا۔ میں فوراً سے کینڈل لے کر آگے آئی کہ میں دیکھتی ہوں باہر کون ہے۔ بارش ہو رہی تھی، کینڈل کے آگے میں نے ہاتھ رکھا ہوا تھا، ماچس میرے ہاتھ میں تھی، تو ایک دم سے کینڈل بجھ گئی۔ میں نے پھر کچن میں آ کر دوبارہ کینڈل جلائی، واپس گئی۔ مجھے ایسا محسوس ہوا کہ جس طرح سے صحن میں جس طرف ہم لوگوں کی وہ سیڑھی ہیں اور درخت ہے، اس طرف کوئی کھڑا ہوا ہے، لیکن وہ کوئی عورت نہیں ہے کوئی آدمی، اور اس کا قد بھی بہت زیادہ ہے۔ چہرہ نظر نہیں آتا تھا، جسم نظر آتا تھا۔ میں نے امی ابو کو دیکھا، وہ لوگ سو رہے تھے، میرے بھائی بھی سو رہے تھے۔ مجھے پتا تو لگ گیا کہ اس گھر میں کچھ ہے۔
کچھ نہ کچھ اس گھر میں ہے، یا جنات ہے یہاں پر، یا کسی چیز کا بسیرا ہے اور وہ اپنا آپ ظاہر کر رہا ہے۔ میں نے بھی سنا ہوا تھا، کتابوں میں بھی پڑھا ہوا تھا کہ شعلے سے یہ مخلوق ڈرتی ہے، جہاں پر کوئی جلتی ہوئی لو ہو، آگ ہو، شعلہ ہو، تو یہ جنات ڈرتے ہیں ان سے۔ میں ماچس پہ اندر لے کے اور میں نے 2 کینڈلز اور اٹھا لی، کمرے میں گئی، بالکل اپنے بیڈ سائڈ پر میں نے کینڈل رکھ دی، وہاں پر ہوا نہیں آ رہی تھی، اس کی سائڈوں پر میں نے بکس رکھ دی کہ اس کی سائڈوں میں کھڑکی کی طرف سے ہوا بھی نہ آئے، اس کی اچھی خاصی روشنی ہوگی۔ باہر مسلسل کسی کے چلنے کی آہٹ تھی، مجھے بہت ڈر لگ رہا تھا۔ میں اٹھی، میں نے دروازہ بند کر دیا۔ جیسے میں دروازہ بند کر رہی تھی، اسے ایسے لگ رہا تھا کہ کوئی برآمدے کی طرف آ رہا ہے۔ اس وقت جو میری حالت تھی وہ میں جانتی ہوں، دل کی دھڑکن اتنی تیز تھی، اتنا خوف۔ میں نے دروازہ بند کر لیا، ساتھ ہی میں نے کھڑکی بھی بند کر دی۔ تبھی مجھے باہر سے بالکل مدھم سی آواز میں کسی کے بولنے کی آوازیں آنے لگی، جیسے کوئی بول رہا تھا، اور وہ جو کوئی بھی تھا وہ بالکل اکیلا بول رہا تھا۔ بارش ہو رہی تھی، بادل گرج رہے تھے، اور اس کی آوازیں تھی ساتھ ساتھ، اور آوازیں بھی ایک انسان کی، ایک مرد کی آواز۔ رات بھر میں سوئی نہیں، رات بھر میں وہ آوازیں سنتی رہی۔ رات بھر وہ جو کوئی بھی تھا وہ باہر دروازے کے ہی کھڑا رہا۔ صبح ہم لوگ جا کے، صحن میں خاصے پتے بکھرے پڑے تھے، بارش ہوئی تھی، تو وہاں پر ہم لوگوں کے صحن کے پاس جیسے کوئی پرانے زمانے کی جوتیاں ہوتی ہیں، مردانہ جوتی تھی، نمبر بھی بہت بڑا تھا، جوتے پڑے ہوئے تھے براؤن کلر کے، عجیب سٹائل کے جوتے تھے، یعنی ایک عجیب سی آگے جیسے کوئی انگوٹھے والی چپل ہوتی ہے اس سٹائل میں تھے، لیکن یہ بہت عجیب طرح سے تھے۔ ان کے سینٹر میں ایک لکڑی سی لگی ہوئی تھی، کوئی اس کے تنے وغیرہ نہیں تھے، بس باریک دھاگے باندھے ہوئے تھے۔ تو میں نے امی سے کہا کہ امی یہ کیا چیز ہے؟ امی بھی حیران ہو گئی کہ یہ کیا چیز ہے، کہاں سے آئی ہے؟ آگے جا کر ہم لوگوں نے دیکھا تو وہ جوتے تھے، اتنے لمبے پیروں کے نشان تھے، وہ پیروں کا سائز اتنا لمبا تھا۔ ابو بھی آ گئے، بھائی بھی آ گئے۔ میرا ایک بھائی تھا ولید، وہ ذرا شرارتی دماغ کا تھا، اس نے بھاگ کر ایک جوتے پہ پاؤں رکھ دیا۔ اب وہ بھی اچھی خاصی ہائٹ کا تھا، اور وہ جوتا یعنی اس کا پاؤں آدھے آدھے جوتے تک تھا، اس کے پیچھے بھی اتنا بڑا جوتا باقی بچ گیا تھا۔ امی نے اسے کہا کہ اتارو اس کو، پاؤں میں مت پہنو، پتہ نہیں یہ کیا ہے کیا نہیں۔ ابھی وہ پیچھے ہٹنے ہی لگا، اسے بہت زور سے جھٹکا لگا، ویسے اچھل کے پیچھے گرا۔ وہ کہنے لگا مجھے ایسا لگا جیسے کوئی کرنٹ سا لگا مجھے، اور مجھے کسی نے بہت زور سے دھکا دیا۔ ہم نے ابو سے کہا کہ ابو اس کا ہم کیا کریں، یہ پتہ نہیں کہاں سے آئے کہاں سے نہیں آئے۔ ابو نے کہا کہ اس کو ہاتھ ابھی نہ لگاؤ، میں مولوی صاحب کو بلا کر لاتا ہوں۔ ہمیں نہیں پتا یہ کیا چیز ہے، ہم ہاتھ لگا لیں، اٹھا لیں، ہمیں کوئی نقصان ہو جائے پھر، کیونکہ ہمارے گھر کی تو یہ چیز ہے نہیں، اور ہمارے گھر میں کوئی آیا بھی نہیں ہے، نہ یہ چھت سے کوئی چیز نیچے لے کر ہم لوگ آئے ہیں، پھر یہ کہاں سے آئی ہے۔ میں نے لوگوں کو بتایا کہ رات کو میں کچن سے کینڈل لینے گئی تھی، تو میں نے یہاں پر ایک پرچھائی کو دیکھا تھا، وجود کہہ لیں، پرچھائی نہیں پورا وجود تھا، وہ اسی جگہ پر جیسے کوئی کھڑا ہوا تھا، ایسے اس کا اتنا لمبا قد تھا، کھمبے جتنا۔ امی بھی چپ کر گئی، ابو بھی چپ کر گئے، ناشتہ وغیرہ کیا۔ ابو نے کہا کہ میں جا کر ابھی مولوی صاحب کو بلا کر لاتا ہوں۔ ابو مولوی صاحب کو بلانے کے لیے باہر نکلے، ہم لوگ ابھی کچن میں ہی تھے، سب ناشتہ جو کر رہے تھے۔ باہر جا کر ابو نے دیکھا جوتے غائب، جوتے نہیں تھے۔ ابو شور میں چاہنے لگے کہ جوتے کہاں گئے، کس نے اٹھائے؟ ہم لوگ تو باہر نکلے ہی نہیں، نکلتے تو اٹھاتے، گیٹ بند تھا، جوتے کہیں بھی نہیں تھے۔ پورا گھر چھان مارا، کہیں وہ جوتے نہیں تھے۔ اس کے بعد ہم لوگوں کو تو جیسے خوف طاری ہو گیا کہ یہ معاملہ کیا ہے، یہ کہاں سے آئے اور کہاں چلے گئے۔ ممی نے کہا کہ آپ ایسا کریں، آپ ایک دفعہ جائیں، جا کر مولوی صاحب کو پتہ تو کریں۔ ابو گھر سے نکلے، مسجد کی طرف گئے، مولوی صاحب کے پاس بیٹھے، انہیں بتایا تو یہ کہنے لگے کہ میں جنات والے معاملات میں نہیں آتا،
مجھے ان چیزوں کے بارے میں کوئی علم نہیں ہے، لیکن جو نشانیاں آپ بتا رہے ہیں یہ جنات کی ہی علامات ہیں۔ آپ کسی صاحب علم کے پاس جائیں جو جنات کی عملیات کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ لوگ آیت الکرسی کا حصار رکھیں، درود پاک رکھیں، گھر میں عبادت کریں، تو اگر کوئی اثرات ہوں گے تو وہ خود ہی پیچھے ہٹ جائیں گے۔ معذرت میں یہ کام نہیں کرتا۔ ابو کہتے میں تھوڑا پریشان ہوا، میں وہاں سے نکلا، ایک دو آدمیوں سے پوچھا کہ اگر کسی عامل وغیرہ کا پتہ ہے تو ہمیں بتاؤ۔ تو ایک وہاں پر آدمی تھا، اس نے ایک ٹھیلا لگایا ہوا تھا کوئی کھانے پینے والی چیزوں کا۔ اس نے ابو کو بتایا کہ ایک آدمی ہے داتا صاحب والی سائڈ پر، وہ یہ جنات کی عملیات کرتا ہے، اس کے پاس جائیں، لیکن وہ ملتا صرف جمعے کو ہے۔ ابھی یہ آج تو منگل تھی، 3 دن باقی تھے۔ ابو نے کہا کہ ٹھیک ہے۔ ابو واپس آ گئے، ابو نے آ کر گھر ساری بات بتائی۔ ہم لوگ اب سارے ڈرنے لگے کہ پتہ نہیں یہ کیا ہے کیا نہیں۔ اب ہم لوگوں نے یہی کہا کہ ہم لوگ باہر نہیں سوتے، کہیں ہمارے پر کوئی مخلوق حملہ نہ کر دے۔ ابو نے کہا کچھ نہیں ہوتا، اتنے دن سوئے ہمیں کچھ بھی نہیں ہوا، شاید صحن اکیلا چھوڑا تو جو کچھ بھی ہے ظاہر ہو گیا۔ ہم لوگوں نے چارپائیاں بچھائیں، جیسے ہی ہم لوگ بستر پر لیٹے سوئے، آدھی رات ہوئی، ایک دم سے ایک آواز سے میری آنکھ کھلی۔ آواز ایسی تھی جیسے کوئی جوتا گھسیٹ کر چل رہا ہے، جو کوئی بھی ہے جوتا پاؤں میں گھسیٹ کر چل رہا ہے۔ جیسے میں نے پلٹ کر دیکھا، برآمدے کی لائٹ جل رہی تھی، ایک بہت قداور آدمی تھا، اس نے قمیض نہیں پہنی ہوئی تھی، تہمت باندھی ہوئی تھی، بہت لمبے بال تھے، پورے چہرے کے آگے بال تھے، چہرہ نظر نہیں آ رہا تھا، اور ویسا پاؤں گھسیٹتا گھسیٹتا جس طرح سے ڈرائنگ روم والی سائڈ ہے اس کونے کی طرف جا رہا تھا۔ میں نے خود اسے دیکھا، میں نے شور مچا دیا، سب جاگ گئے۔ میں نے کہا کہ میں نے بھی یہاں پر ایک آدمی کو دیکھا ہے، وہ بہت قداور تھا اور جوتا گھسیٹ کر چل رہا تھا۔ ابھی میں نے بات ہی کی تو ایسا لگا جیسے کچھ ٹوٹا ہے کانچ کا، بہت زور سے آواز آئی، کانچ کی کوئی چیز ٹوٹنے کی آواز آئی۔ ہم لوگ ڈر گئے، سب آیت الکرسی پڑھنے لگ گئے، خوف اتنا زیادہ آ رہا تھا، پتہ نہیں کیا ہے کیا نہیں۔ آیت الکرسی پڑھتے گئے، آوازیں آنا بند ہو گئی، بالکل خاموشی ہو گئی۔ جب تک سب جاگ رہے تھے آیت الکرسی ہی پڑھ رہے تھے۔ اس کے بعد بھی جب ہم لوگ سوئے، صبح جا کر دیکھا تو ڈرائنگ روم میں ہم لوگوں نے ایک ڈیکوریشن رکھا ہوا تھا سائڈ ٹیبل پر، ایک سائڈ کارنر واز تھا، فلاور واز، وہ کسی نے دروازے میں اٹھا کر مارا ہوا تھا، یعنی اس طرف دہلیز کی طرف چکنا چور ہوا تھا۔ ابو نکلے باہر، پھر ابو نے کہا کہ نہیں جمعے تک تو نہیں انتظار کر سکتے، میں کسی اور کا پتہ کرتا ہوں۔ ابو کے ایک دو دوست تھے، ابو نے ان سے رابطہ کیا، ان میں سے ایک ابو کے دوست تھے، وہ ایک عامل کو جانتے تھے، وہ ابو ان کے پاس گئے، وہ ابو کو لے کر ایک جگہ پر گئے، ان عامل کو ساری بات بتائی۔ وہ عامل ابو کے ساتھ گھر آئے، گھر میں داخل ہوئے، ہر طرف پڑھائی کی، دیکھا، اس سیڑھیوں والے کمرے کی طرف گئے اور کہنے لگے اس گھر میں ایک جن کا بسیرا، وہ یہاں پر رہتا ہے، آپ کے گھر سے کچھ کھانے پینے کا بھی ملا ہے، اسی لیے وہ اپنا آپ ظاہر کر رہا ہے۔ اب ہمیں سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کھانے پینے کا کیا ملا۔ میں نے پھر انہیں بتایا کہ میں نے یہاں پر ایک سفید کلر کی بلی کو دیکھا تھا۔ جس وقت میں اس بلی کے بارے میں سوچتی ہوں وہ بلی سامنے آ جاتی ہے، میں بھی سوچ رہی ہوتی ہوں، وہ اپنا آپ ظاہر کر دیتی ہے، میرے ذہن میں ہوتا ہے وہ آ جاتی ہے سامنے۔ اور جس دن آندھی آ رہی تھی، میں بلی کو دودھ ڈال رہی تھی تو میرے پیچھے جیسے کوئی تھا، میں باقاعدہ کسی سے ٹکرائی تھی، تو عامل کہنے لگے وہ بلی نہیں، وہ جن ہے جو بلی کے روپ میں اس گھر میں ظاہر ہوا، آپ نے اسے دودھ ڈالا، وہ مانوس ہو گیا، اب وہ بار بار اسی لیے آتا ہے کہ تم اسے کھانا دو، کچھ دو اسے۔ اور ایک دفعہ غلطی سے بھی اگر تم اس بلی کو گوشت وغیرہ ڈال دیتی تو یہ تمہیں بہت زیادہ تنگ کرتا، ڈراتا، یہاں تک کہ شاید تمہیں دورے پڑنے لگ جاتے۔ میں نے بتایا کہ پہلی رات ہی جب میں بلی سے ہم کلام ہوئی تھی تو اس رات ہی اس نے میرے کندھے سے مجھے جگانے کی کوشش کی تھی، صبح تک میرے کندھے میں درد رہا تھا اور وہ میرے پیروں کی طرف ہی بیٹھی ہوئی تھی۔ جو
आमिर तो उन्होंने मुझे सख्ती से मना किया कि इस बिल्ली को अब तुमने दूध नहीं डालना, ना ही इसके बारे में सोचना है, ना ही इसका ख्याल ज़हन में लाना है। इस घर में बड़े सख्त जिन का बसेरा है। कोशिश करें कि आप लोग ये घर छोड़ दें, क्योंकि जिन ऐसी मखलूक है कि ये नौजवान लड़कियों के ऊपर आशिक हो जाते हैं और उनको नुकसान पहुंचाते हैं, बहुत सारी उनकी जिंदगियां बर्बाद हो जाती हैं। इसलिए आप कोशिश करें कि आप लोग ये घर छोड़ दें, वरना आप लोग नुकसान उठाएंगे। ये इस घर में बहुत पुराना मुकीम है, इसको यहाँ से निकाला नहीं जा सकता। फिर अम्मी अब्बू ने कहा कि आप हमें हिफाजत का कोई तावीज़ दे दें, ताकि जब तक हमें घर नहीं मिलता हम लोग यहाँ से कहाँ जाएंगे, यहाँ पर रह तो सके हम लोग। फिर उन्होंने हम सबको हिफाजत का एक तावीज़ दिया। मुझे तावीज़ के साथ एक धागा भी दिया सुर्ख रंग का। वो धागा जो था मैंने अपने दाएं हाथ पर बांधना था। सख्ती से मुझे मना कर दिया गया कि मैंने ऊपर छत की तरफ नहीं जाना। वो आमिर हमारे घर से चले गए और हम लोग चौकन्ने हो गए, डर भी गए, क्योंकि मुझे तो मुंह मुसलसल नजर आ रहा था। किचन की तरफ भी मैंने उसे देखा, फिर रात को भी मुझे वो नजर आया। उसके बाद फिर इसी तरह से जिस दिन वो आमिर हमारे घर आए, उस रात कुछ भी नहीं हुआ। ना कोई आहट, ना कोई आवाज, ना कोई बिल्ली की आवाज, बिल्कुल खामोशी हो गई। हम लोगों ने शुक्र अदा किया कि शायद उस मखलूक से जान छूट गई है, वो मखलूक चली गई है, या शायद हमारे गले में जो तावीज़ है इसलिए हमें नजर नहीं आ रहा। लेकिन जैसे ही रात हुई, हमारे तो उसी सीढ़ियों वाले कमरे से बेतहाशा डरावनी आवाज़ें आने लगी। आवाज़ें ऐसी थी जैसे कोई इतना भारी भरकम कोई वजूद है, और वो भारी भरकम वजूद जो है जैसे वो सांस ले रहा है। उसकी सांस की आवाज़ इतनी ऊंची थी जैसे कोई धाड़ उठती है। हम लोग डर गए कि अब हम लोग क्या करें, ये तो आवाज़ें बहुत ज़्यादा खौफनाक है। सब जाग गए, इतनी तेज आवाज़ थी कि सब जाग गए। तभी ऐसा लगने लगा मुझे वाज़ेह तौर पर महसूस हो रहा था जैसे कोई मेरा गला दबा रहा है। मैंने चीखें मारना शुरू कर दी, मेरा कोई गला दबा रहा है। और उस वक्त जब महसूस हो रहा था मेरे गले के ऊपर किसी के हाथ है, मैंने अपना गला पकड़ा हुआ था, मैं चिल्ला रही थी, शोर मचा रही थी। पता नहीं मुझे क्या हुआ क्या नहीं, एकदम से मैंने अपने गले से वो तावीज़ निकाला। जैसे मैं अपने गले से तावीज़ निकालती गई, वो ऐसा लगा मेरा गला किसी ने छोड़ दिया। अम्मी मुझे कहने लगी तावीज़ ना निकालो गले से। मैंने कहा कि मेरा कोई गला दबा रहा था, मुझे ऐसा लगा किसी ने मेरे गले के ऊपर 2 हाथ रखे हुए हैं, बहुत भारी हाथ थे, बहुत सख्त हाथ थे, वो मेरा गला दबा रहा था, मुझे मार देगा। मैंने ये तावीज़ नहीं पहनना। मुझे तो इतना डर लगे मेरे से तो सोया ही ना जाए। मैं कांप रही थी। मैं उठी, मैंने वजू किया और मैं कुरान पाक लेकर बैठ गई। कुरान पाक मैंने पढ़ना शुरू कर दिया। मेरी हालत ही ऐसी थी खौफ के मारे, वो आवाज़ें मुसलसल थी। तकरीबन मैं आधी रात तक कुरान पाक पढ़ती रही। सब जाग रहे थे, वो आवाज़ें सोने दे ही नहीं रही थी। थोड़ी देर गुजरे, मेरे भाई ने शोर मचाया, कहने लगा कुछ सफ़ेद सी चीज़ यहाँ से गुजर के गई है, इस तरह से कोई सफ़ेद सी चीज़ गुजर के गई है। किसी को नज़र नहीं आ रही थी, उसे कोई सफ़ेद सी चीज़ जैसे उड़ती हुई या गुजरती हुई नजर आई। वो कह रहा था कोई पर्दा सा है, जैसे कपड़ा सा होता है कोई। अम्मी ने कहा कि यहाँ से चारपाइयाँ उठाते अंदर चलते हैं। हमारे कमरे में आगे चारपाइयाँ बाहर भी थी, अंदर बेड थे, सब कुछ वहीं बिछे का बिछा था। इतना उस घर में उस रात शोर था इसके सांस लेने का। और फिर उसके बाद वो उस बिल्ली की आवाज़ें आने लग गई। वो बिल्ला बहुत भारी बिल्ला था, वो बहुत भारी आवाज़ों में बोल रहा था। बड़ी मुश्किल से हमने वो रात गुजारी। सुबह जब हम लोग उठे, बाहर आकर देखा सारे बिस्तर ठीक थे। जो मेरे चारपाई वाला बिस्तर था, वो सारा बिस्तर जैसे पर इतनी मिट्टी थी और ऐसे लग रहा था जैसे इस पर कटे हुए बाल हैं, बिल्ली के जैसे बाल होते हैं। और बहुत ज़्यादा अजीब सी स्मेल उसके आसपास से आ रही थी। मैंने फिर गले में तावीज़ पहना। जिस टाइम मैंने गले में तावीज़ पहना, नाश्ता वगैरह बनाया, नॉर्मल था सब कुछ। तकरीबन 10 बजे का टाइम था।
दिन के 10:30 बजे का टाइम। मैं ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ी होकर अपने बाल बनाने लगी। अभी जस्ट मैंने अपने बाल खोले ही थे, मेरे पीछे काले स्याह चेहरे वाला जैसे कोई आदमी नमूदार हुआ, बिल्कुल मेरे पीछे खड़ा था। मेरी जब उस पर नजर पड़ी, मेरी इतनी ऊंची चीखें निकली, मैं वहीं गिरी और बेहोश हो गई। मेरी बहन ने शोर मचा दिया, सब आए, मुझे उठाया। तकरीबन आधे पौने घंटे बाद जाकर मुझे होश आया। मैंने ने कहा कि मुझे तो वो नजर आ रहा है, मेरे पीछे एक आदमी खड़ा था। जब मैं आईने के सामने आती गई तो मेरे पीछे आ गया। फिर मैं जहां भी अकेली होती थी वो मेरे पीछे आ जाता था। वो इतना डरावना था, इतना खौफनाक था कि मैं आईने में तो देख ही नहीं सकती थी। अगर रात को सोते थे, जब तक मेरे पास कुरान पाक होता था मुझे वो नजर नहीं आता था। जिस टाइम एक लम्हे के लिए भी अगर मैं अकेली हुई हूँ, मुझे किसी न किसी हिस्से में नजर आ जाता था। अब्बू ने दिन रात एक कर दिया, मेरे भाई भाग दौड़ कर रहे थे। फिर एक घर मिला हम लोगों को। वो घर जो था वो जिलानी कॉलोनी में था। हम लोगों ने फिर वो घर लिया, उस घर को हम लोगों ने छोड़ दिया। हम लोग उस घर में 10 दिन रहे थे। 10 दिन से ऊपर रुक ही नहीं सके, इतना सख्त वहां पर उस मखलूक का बसेरा था। वो जिन वहां पर उस बिल्ले के रूप में रहता था। घर छोड़ने के बाद भी मैं बीमार रही। शाम होते ही मुझे बुखार हो जाता था, मेरे सर में दर्द होता था। उस घर से निकलने के बाद जब मैंने तावीज़ पहना तो मुझे कुछ भी नहीं हुआ, लेकिन उस घर में मैं गले में हिफाजत का तावीज़ नहीं पहन सकती थी। 3-4 महीने मेरी हालत ऐसी रही। फिर दम वगैरह करवाए, तब जाकर मैं ठीक हुई। तो ये हमारी कहानी थी बादामी बाग वाले इस घर की, जहाँ पर एक जिन का बसेरा था और वो वहाँ पर किसी को भी आबाद होने नहीं देता था। अल्लाह का शुक्र है अब मैं ठीक हूँ अपनी जिंदगी में, लेकिन वो दिन जब भी याद आते हैं मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। वो शुक्र है महविश आपका, जिससे जिस जगह पर इन मखलूकात का बसेरा होता है और अगर वो जाहिर हो जाए, या कोई एक इंसान ऐसा होता है जिनके ऊपर उनका ज़्यादा असर होता है। बाज़-औक़ात ऐसी जगह होती है जहाँ पर पूरी फैमिली को जिन्नात तंग करते हैं, डराते हैं, लेकिन बाज़-औक़ात ऐसे बसेरे होते हैं जो किसी मखसूस इंसान के पीछे लग जाते हैं। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वो कोई मर्द है या औरत, वो जिन्नात उन पर हावी हो जाते हैं। हमेशा ऐसे घरों को छोड़ देना चाहिए, क्योंकि ज़िंदगी से बढ़कर कुछ भी नहीं होता। और जब भी आप लोग नमाज पढ़ते हैं, नमाज पढ़कर अपनी हिफाजत की दुआ ज़रूर किया करें, ताकि हम लोग जिन्नात के ऐसे हमलों से बच सकें। आयतुल कुर्सी, चारों कुल, दुरूद पाक पढ़कर अपने ऊपर हिसार किया करें। घर पर हिसार नहीं करते, क्योंकि हमें नहीं पता होता कि जहाँ पर हम रह रहे हैं वहाँ पर कैसी कैसी मखलूकात की गुजरगाह होती है। हम तो उन्हें देख भी नहीं सकते। तो फिर जब आप घरों के ऊपर, कमरों के ऊपर, रास्तों के ऊपर हिसारबंदी करते हैं तो जिन्नात आपको नुकसान देते हैं। इसलिए हिसारबंदी सिर्फ अपने ऊपर करें, अपने ऊपर दम करें कि आपके नज़दीक कोई चीज़ ना आ सके। ये थी आज की खौफनाक कहानियों की न्यू एपिसोड। आई होप आप लोगों को पसंद आई होगी। अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें। आप लोग भी अपनी हॉरर स्टोरीज शेयर कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए ईमेल आईडी mushinbil57@gmail.com पर। इसके अलावा आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में भी स्टोरी शेयर कर सकते हैं। इंशाल्लाह परसों फिर मुलाकात होगी किसी नई खौफनाक कहानी में। थैंक यू फॉर लिसनिंग माई स्टोरीज। स्टे ट्यून। अल्लाह हाफिज़।